सुप्रीम कोर्ट ने वो जो फैसला दिया है वो ऐन आइन के मुताबिक दिया है। पीडीएम के पास जब वोट नहीं है तो वो इंतशार ही करेंगे ना। पीडीएम वाले साजिशें कर रहे हैं, वो तो यही कर रहे हैं ना कि इदारों का टकराव, जिस तरह पंजाबी में कहते हैं नीवे नीवे हो के ऐसी निकल जाइए। इंशाल्लाह वैसे नहीं होगा। 3 महीने की जिद छोड़ दे, पीछे आ जाए और केपीके और हमारे फेडरल गवर्नमेंट और सारों के इलेक्शन इकट्ठे हो जाए। मियां नवाज शरीफ साहब लंदन में बाहर निकलते हैं तो 200 बंदा उनके पीछे लग जाता है। राना सनाउल्लाह साहब को भी चाहिए कि वो जितना जोर पीटीआई को ख़त्म करने पे लगा रहे हैं उतना वो अवाम की खिदमत करके अवाम को अपने साथ मिलाने पे लगाएं तो मेरा ख्याल है वो ज़्यादा बेहतर होगा। हम तो ये चाहते हैं कि हर इदारा अपने अपने लिमिट्स में रह के काम करे। फ़ौज भी रहेगी, सियासतदान भी रहेंगे और इमरान खान इंशाल्लाह अगला वज़ीर आज़म भी होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप पब्लिक न्यूज़ देख रहे हैं और मैं शहजाद अहमद आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ऐलान, हुक्म और फैसला सामने आ चुका है। 14 मई को पंजाब में इलेक्शन होने हैं और इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट, वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और इलेक्शन कमीशन को यह अहकामात जारी कर चुकी है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी ये ऐलान कर चुका है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले पर मिनवान अमल करेगा। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान और उसके इदारे जो हैं वो इस फ़ैसले पर अमल करते हुए दिखाई नहीं दे रहे। जैसा कि गुज़िश्ता दिन कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, उस इजलास में पंजाब इलेक्शन के बारे में कोई ज़िक्र नहीं किया गया और ना ही इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले पर कोई तबसरा किया गया। अब हुकूमत अपनी इस फ़ैसले पर और अपनी जगह पर कायम है कि वो इस फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं करेगी। और जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले को भी मुतनाज़ फ़ैसला बनाया जा रहा है, जैसा जस्टिस अतर मिनल्ला ने अपना तफसीली नोट जारी किया और उसमें उन्होंने कहा कि वो जस्टिस यहया अफरीदी, जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस मंसूर अली शाह की राय से इत्तेफाक करते हैं और उन्होंने इस फ़ैसले को 4-3 का फ़ैसला करार दे दिया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस फैसले के बारे में क्या सोचती है? क्या वो पुरुमीद है कि 14 मई को इलेक्शन होंगे या फिर वो इसको मज़ीद मुलतवी करने के लिए कोई दरमियानी रास्ता इख्तियार किया जाएगा? इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान साहब। इनसे जानते हैं। स्पीकर साहब, ये बताएँ कि एक तो जो कौमी असम्बली में करारदाद मंजूर हुई है सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला मुस्तरद करने की, तो अब तहरीक इंसाफ क्या सोचती है इस बारे में कि क्या आप लोग पुरुमीद हैं कि 14 मई को इलेक्शन होंगे या फिर कोई दरमियानी रास्ता इख्तियार किया जाएगा इस बारे में? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक करारदाद का ताल्लुक़ है तो सुप्रीम कोर्ट के किसी डिसीजन में इस टाइप की करारदाद की कोई वक़्त वैल्यू नहीं है। दूसरी बात यह है कि जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया है, सुप्रीम कोर्ट ने आइन की पासदारी करते हुए, आइन को बचाते हुए, आइन में जो लिखा है कि 90 दिन के अंदर आप बाउंड हैं कि आप इलेक्शन कराने के पाबंद हैं। सुप्रीम कोर्ट ने वो जो फैसला दिया है वो ऐन आइन के मुताबिक दिया है। अगर खुदा न खास्ता ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ये फ़ैसला ना देता तो समझा ये जाता कि हमने जो हमारी एक बहुत अहम किताब है जो आईन पाकिस्तान है, जिसकी वजह से पाकिस्तान चल रहा है, जिसके ऊपर अमल करते हुए इदारे चल रहे हैं, एक कायदा कानून चल रहा है, एक ज़ाब्ता चल रहा है, अगर आप आइन को ही बंद करके साइड पे रख देते हैं तो फिर तो यहाँ जिसकी लाठी उसकी भैंस होगी और जंगल का कानून होगा। तो आइन का ऑपरेटिव वो मुल्क तरक्की वही करते हैं जिनमें आइन पे कानूनी तौर पे अमल दरामद होता है, और सुप्रीम कोर्ट ने जो फ़ैसला किया है वो बिल्कुल आइन को मद्देनज़र रखते हुए किया है। अच्छा स्पीकर साहब, ये बताएं कि पहले ये अचानक क्या हुआ कि तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ इतना सॉफ्ट हो गया? पहले आप लोगों ने कहा कि हमें हर हाल में इलेक्शन चाहिए, इसके लिए आप लोगों ने असम्बलियाँ तहलील की, फिर उसके बाद अब आप खान साहब ने कहा कि ये पीडीएम जो है वो हमें इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाना चाहती है और हम लोग उसके लिए तैयार हैं, बातचीत करने के लिए तैयार हैं, चाहे वो इंतखाबात को आगे बढ़ा दें। तो वो आप लोग मुज़ाकरात के लिए अब तैयार हैं, लेकिन इतना ये सॉफ्ट मौक़िफ़ कैसे हो गया? ये क्या हुआ? पीडीएम के पास जब वोट नहीं है तो वो इंतशार ही करेंगे ना। इस वक्त देखें तकरीबन 70 से 75% जो अवाम है वो अल्हम्दुलिल्लाह चेयरमैन के नैरेटिव, चेयरमैन के बयानिए पे पीटीआई के साथ खड़ी है। अब जो पीडीएम वाले साजिशें कर रहे हैं वो तो यही कर रहे हैं ना कि इदारों का टकराव, पीटीआई के साथ इदारों का टकराव और हम बीच में से चुप करके, जिस तरह पंजाबी में कहते हैं नीवे नीवे हो के ऐसी निकल जाइए। इंशाल्लाह वैसे नहीं होगा।
چیئرمین صاحب نے جو مذاکرات کی بات کی ہے، ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں، انہوں نے کہا ہے میں ان چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، میں سب کے ساتھ، باقیوں کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کے علاوہ جو انہوں نے الیکشن والی بات کی ہے، پنجاب کا الیکشن تو اب ہونے جا رہا ہے نا انشاءاللہ 14 مئی کو، تو ہمارا بھی کے پی کے کا پینڈنگ ہے یا اور جتنے الیکشنز ہیں، تو وہ چلو پی ڈی ایم والے ضد چھوڑ دیں نا، وہ اس حکومت سے وہ کیا نکالنا چاہتے ہیں کہ جو انہوں نے پیچھے 30 سال میں وہ نہیں کر سکے، تو اب وہ 3 مہینے میں کیا کر لیں گے؟ مئی تو یہ سٹارٹ ہو گیا، آگے جون جولائی اور اگست میں تو ویسی ہی ٹرم پوری ہو جانی ہے، تو 3 مہینے ہی رہ گئے، تو وہ 3 مہینے کی ضد چھوڑ دیں، پیچھے آ جائیں اور کے پی کے اور ہمارے فیڈرل گورنمنٹ اور ساروں کے الیکشن اکٹھے ہو جائیں۔ بٹ پنجاب کا چونکہ ڈیسائیڈ ہو چکا ہے، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے 14 مئی کو ہوگا پنجاب کا۔ اچھا اسپیکر صاحب، ایک تو یہ بتائیں کہ آپ لوگوں نے کہا کہ ہم لوگ آئینی ترمیم کے لیے بھی تیار ہیں، چاہے آپ انتخابات کو بڑھا دیں، اس کی ڈیڈ لائن کو آگے بڑھا دیں، اور دوسرا یہ بتائیں کہ جو اسمبلیاں تحلیل کرنے کا فیصلہ تھا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ لوگوں کا درست فیصلہ تھا؟ کیونکہ فواد چودھری صاحب نے بھی کہا ہے کہ یہ ہماری غلطی تھی کہ ہم نے اسمبلیاں تحلیل کی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک آئینی ترمیم کا تعلق ہے، تو آئینی ترمیم تو تب ہی ہوگی نا جب 2/3 میجورٹی ہوگی نیشنل اسمبلی میں، اس کے بعد وہ سینٹ میں جائے گا، جوائنٹ سیشن ہوگا، اس کے بعد وہ پریزیڈنٹ، وہ ایک لمبا، کیا اس وقت 2/3 میجورٹی ہے؟ کیا اسمبلی اس وقت جو ہر حلقے کو ریپریزنٹ کرنا چاہیے قومی اسمبلی کو، کیا وہ کر رہی ہے؟ پنجاب بھی نہیں ہے، فیڈرل گورنمنٹ میں بھی تقریباً 130 ایم این ایز نہیں ہیں، تو آئینی ترمیم والی بات کو تو فی الحال ٹھپ کے رکھ دینا سائڈ پہ۔ اب آ جائیں فواد چودھری صاحب والی، میں نے یہ سٹیٹمنٹ نہیں پڑھی ان کی، میں نے یہ سنی بھی نہیں ہے، اور وہ تو بہت بڑے اس کے فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے تھے کہ اسمبلیز توڑنی چاہیے، تو میرا خیال ہے یہ کچھ غلط فہمی ہوئی ہے، فواد چودھری صاحب ایسے نہیں کہیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ لوگوں کے کوئی بات چیت یا کوئی مذاکرات کی طرف جا رہے ہیں آپ لوگ؟ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ہماری اپنی ہے، ہم اسٹیبلشمنٹ کے ہیں، ہماری اپنی فوج ہے۔ دیکھیں ہم اگر فوج کی تعریف کرتے ہیں تو وہ کوئی ہم انڈیا یا اسرائیل کی فوج کی تو تعریف نہیں کر رہے نا، ہمارے اپنے ملک کی فوج ہے، کسی کا بیٹا ہے کہ، اور وہ ہمارے سرحدوں کے حفاظت کرتے ہیں۔ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہر ادارہ اپنے اپنے لمٹس میں رہ کے کام کرے۔ ہماری فوج ہمیں جان سے زیادہ پیاری ہے، فوج کے بغیر ہماری عزت ہی نہیں ہے۔ ہمارے ارد گرد جو خطرناک ہمارے دشمن بیٹھے ہیں، خدا نہ خواستہ ہماری فوج کمزور ہوئی تو وہ 1 منٹ دیر نہیں لگائیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان قائم اور دائم رہے گا، فوج بھی رہے گی، سیاستدان بھی رہیں گے، اور عمران خان انشاءاللہ اگلا وزیر اعظم بھی ہوگا۔ اچھا اسپیکر صاحب، آخری سوال، کچھ دن پہلے رانا ثناء اللہ نے بیان دیا کہ مطلب یا پھر خان صاحب رہیں گے یا پھر ہم رہیں گے، وہ کہتے ہیں یہ ہمیں قتل کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کو قتل کرنا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں دونوں میں سے ایک کا وجود ختم ہوگا۔ تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ کیا یہ سیاستدانوں کے اندر اتنی آگے دشمنی بڑھنی چاہیے، یا پھر سب سیاستدانوں کو مل کے بیٹھ کے پاکستان کی خاطر اور پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے کہ پاکستان کی معاشی صورتحال جس طرح کہ آپ کو پتہ ہے کہ اکانومی ہماری کتنی زیادہ ڈوبی، تو اس حوالے سے آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کے سیاستدانوں کو مل بیٹھ کے ایک بینچ پہ بیٹھ کے اس حوالے سے فیصلے کرنے چاہیے؟ دیکھیں اب لوگ ان کو ووٹ نہیں دیتے تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ میاں نواز شریف صاحب لنڈن میں باہر نکلتے ہیں تو 200 بندہ ان کے پیچھے لگ جاتا ہے، جو وہ نعرے مارتے ہیں، میں وہ باتیں نہیں کہوں گا، میرے منصب کو زیب بھی نہیں دیتی، اور وہ ہر کسی کو پتہ ہے۔ تو اب رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی چاہیے کہ وہ جتنا زور پی ٹی آئی کو ختم کرنے پہ لگا رہے ہیں، اتنا وہ عوام کی خدمت کر کے عوام کو اپنے ساتھ ملانے پہ لگائیں، تو میرا خیال ہے وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ اور اگلی بات میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ انشاءاللہ عمران خان رہیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ جی، اسپیکر پنجاب اسمبلی سبطین خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اب اقتدار کے کھیل میں الیکشن واحد چیز ہے جس کا براہ راست تعلق جو ہے وہ عوام کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب عوام سے یہ چیز چھین لینا، ان کے حق خدا ارادیت کو چھین لینا، یہ پاکستان کے جمہوری نظام اور جمہوریت کے منافی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان کے آئین کی تشریح کرنے والا ادارہ ہے، سپریم کورٹ سب سے بڑا ادارہ ہے، اور سپریم کورٹ نے واضح طور پر اس آئین کی تشریح کی ہے کہ 90 روز کے اندر اندر الیکشن ہونے چاہیے۔ اب جو اس کے راہ میں رکاوٹ بننے والے ہیں، کیا وہ پاکستان کے آئین کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کے عوام کے ساتھ کیسے مخلص ہو سکتے ہیں؟ اجازت دیجیے اپنے میزبان کو، اللہ حافظ۔